अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू MR TV। हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम अहबाब बखैर वफ़ियत होंगे। कल मैंने वीडियो शेयर की थी और मैंने कहा था कि मैं 5 डिफरेंट वीडियोस में डिटेल गुफ्तगू करूँगा, लेकिन उस वीडियो के बाद मुझे अंदाज़ा हुआ कि लोग जो हैं वो शायद सुनने के ही मूड में नहीं हैं। उनको इस चीज़ से कोई गर्ज नहीं है कि सैफ रहमान जेल में जाता है, सैफ रहमान घर में रहता है, ये लाखों लोग भाड़ में जाएं। उनको सिर्फ अपने पैसे से गर्ज है। तो मैंने फिर अभी जो गुफ्तगू मैं आपसे करने लगा हूं, ये वो वाली चीज़ नहीं है जो मैं एक डिटेल्ड आपके साथ बात करना चाह रहा था। और यहां पे मैं एक चीज़ और की भी वजाहत कर दूं कि वो तमाम अहबाब जिनको एमपीज का इशू है ना, कि वो उनके लिए एमपीज बड़ा एक मसला कश्मीर है, तो ये वीडियो उनके लिए नहीं है। और ये वीडियो सिर्फ उनके लिए है जो वाकई परेशान हाल हैं और जो वाकई को सुनना चाह रहे, जो वाकई समझना चाह रहे हैं कि आखिर प्रॉब्लम है क्या। तो वो तमाम अहबाब कि जिनको समझने कि हमारे ऊपर कोई ट्रस्ट नहीं है, जिनके नज़दीक हम गलत बयानी करते हैं, जिनके नज़दीक पता नहीं हम क्या क्या हैं, और वो जो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं अपना शजर नसब जब बयान कर रहे होते हैं, मैं उस पर कोई कमेंट नहीं करूंगा। तो ऐसे अहबाब जो है वो इस वीडियो से दूर रहें। बिलीव मी, आपके लिए इसमें एक लफ्ज़ भी नहीं है, बल्कि उल्टा आप डीमोटिवेट होंगे। ये सिर्फ उनके लिए है जो परेशान हाल हैं और जो सुनना चाहते हैं, जो हकीकत हाल जानना चाहते हैं। अब मैं आना चाहूंगा अपने असल टॉपिक की तरफ। कल जो मैंने आपसे बात की थी, यकीनन आपने मेरी गुफ्तगू सुनी होगी। सवाल ये पैदा होता है कि सारा मलबा राजा रियाज मलिक नवीद इन पे डाला जा रहा है। हमारा कसूर हमें सिर्फ बताया जाए। मेरा पहला क्वेश्चन ये है, पैसे आपने मुझे दिए थे? बताएं, मैंने आपको प्रेजेंटेशन दी थी? मेरे कहने पे आपने कंपनी ज्वाइन की थी? ओ खुदा के बंदो, मैं वो शख्स हूं जो सबसे जूनियर मैं हूं। इदारों के पास भी जब आप लोग जाते हैं तो जब वो पूछते हैं, जब मेरे खिलाफ आप कोई एप्लीकेशन देते तो वही आपसे पूछते हैं, वो मामा पहले तू आया था इस कंपनी में या राजा रियाज आया था? तो आपके पास जवाब कोई नहीं होता। गुजारिश मैं इतनी करना चाहूंगा, हमने क्या वादा किया था कि इन हालात और वाकयात में ये जो लाखों लोग हैं इनके चूल्हे जलने चाहिए हैं। हम दरमियानी रास्ता निकालते हैं। हमने अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ कहा नहीं, हमने दरमियानी रास्ता निकाला सिक्योर इनेक्स की सूरत में। फिर डाटा शिफ्टिंग का जब मरहला आया तो फिर जैसे जैसे जो हालात और वाकयात हमने फेस किए, आपको लम्हा बलम्हा आगाह रखा। और खुदा करके कि वो वक्त आया कि मोर देन 99% जो ज्वाइनिंग्स थी वो एक्टिवेट हो गई। और वो तमाम डाटा इस वक्त भी मौजूद है जिसको आप देख सकते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये सब इसलिए किया था कि हमने एंड पे आके कहना कि जी सॉरी हम नहीं कर सकते हैं? ऐसा हरगिज नहीं। कुछ करना चाह रहे थे। और फिर अगर मैंने आज भी वो वीडियो शेयर की है दोबारा से, 4 अगस्त को जब पहले धरने के बाद जो मैंने एक बात कही थी, मैं आज भी वही बात कहता हूं और मुझे इसमें कहते हुए कोई आर नहीं है। सवाल ये पैदा होता है कि हमारा क्या इंटरेस्ट है? हमारा कसूर सिर्फ एक है कि हमने जात की बात नहीं की, हमने इज्तमाइयत की बात की, हमने लाखों लोगों की बात की, हमने एंड यूजर की बात की। मैंने 4 अगस्त की वीडियो में जब धरना हुआ था, पहला धरना, कि जिसमें माशाल्लाह नैब कोर्ट के सामने भी बैनर लहराए गए थे, फिर FIA भी गए, फिर SECP भी गए, वो वीडियोस तमाम हर चीज ऑन रिकॉर्ड मौजूद है। खैर, मैंने उस वक्त एक बात कही थी कि हमने मन्नत नहीं मानी हुई है, हम ऐसी कोई नेकी अपने गले में नहीं डालेंगे कि प्रॉफिट्स तो लें आप लोग और इदारों में गर्दनें हम पेश करें। क्यों? वजह
हमें यकीन था, बहुत सारे अहबाब पूछते हैं कि क्या ये आपने लीगल टीम से डिस्कस नहीं किया था? हमने लीगल टीम से डिस्कस किया था। लीगल टीम ने कहा था कि अगर खुदा ना करे कोई इशू बन गया, किसी ने कोई कंप्लेंट की, तो सैफ रहमान साहब आपको लेने के देने पड़ जाएंगे। लेकिन हमारा एक गुमान था ना, हमारा एक ख्याल था कि ये जितनी चकचक हो रही है, इतने बेज़मीर लोग नहीं हो सकते कि जिनको अपनी जात के अलावा, अपने जाती पैसे के अलावा लाखों लोगों से किसी भी किस्म का कोई इंटरेस्ट ना हो। यह हमारी सोच थी, यह हमारी गलतफहमी थी। हमने लीगल टीम से यह कहा कि नहीं, देखिए लाखों लोग जब अकोमोडेट हो रहे होंगे तो हम नहीं समझते हैं कि कोई भी ऐसा बेज़मीर शख्स होगा जो किसी इदारे का जाके दरवाजा खटखटाएगा कि जी वाह जी, ये तो पैसे इनको मिलने शुरू हो गए हैं, ये गैर कानूनी काम हो रहा है, ये रोटेशन हो रही है, इस कंपनी ना कोई सर है ना इसका कोई पैर है, तो बस जनाब लुट गए, मर गए, बर्बाद हो गए। हमें इस तरह का खुदा की कसम खा के कह रहा हूं 1% भी हमें चांस नहीं नजर आ रहा था, क्योंकि हम ये सोच रहे थे कि अगर जो मुतासरीन हैं, जो अपने आप का दिन रात रोना रोते हैं कि हम मुतासरीन हैं, अगर उनको मिलना शुरू हो गए तो किसी को क्या खुजली होगी। लेकिन मैं एडमिट करता हूं कि हमने गलत एसेस किया। खैर, अब सूरत हाल आपके सामने है। एक हमारा रोल कि हमने क्या किया, लेकिन जिस वक्त हम ये सब कर रहे थे और जब पहला धरना हुआ तो मुझे बहुत सारे अहबाब ने इस चीज की एश्योरेंस दी थी कि राय साहब, किसी स्टेज पे अगर कुछ भी होता है तो इंशाल्लाह आप अपने आप को अकेला नहीं पाएंगे। आज जब हम पीछे मुड़ के देखते हैं तो यूं लगता है भाई सारे फसाद की जड़ ही राजा रियाज है भाई, सारे फसाद की जड़ ही मलिक नवीद है भाई, ये पैसे देने ही हम दोनों लोगों ने है भाई। क्यों भूल जाते हैं, हमने दरमियानी रास्ता दिया। और ये उस शख्स की ग्रेटनेस है, सैफ रहमान नियाजी की, कि जिसने किसी शख्स ने भी कोई भी तजवीज दी, उसने कहा आमीन, किसी भी तरीके से ये लाखों लोग अकोमोडेट होने चाहिए। हमने तजवीज दी कि भाई ये एक रास्ता है, उसने कहा जी आमीन, मुझे कोई एतराज नहीं है, मैं करने के लिए तैयार हूं। उसने आमीन किया, हमने सारी चीजें तैयार कर ली। लेकिन अब हुआ क्या, मैं बड़ी ओपन बात करूंगा। सैफ रहमान नियाजी का पैसा सैफ रहमान नियाजी के खिलाफ इस्तेमाल हुआ, पास्ट में भी, आज भी उसके खिलाफ हो रहा है। और ये पैसा कौन लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, मैं खुले लफ्जों में आपको बताऊंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल, सैफ रहमान खान नियाजी की अपनी फैमिली, जिन्होंने उनसे शादी का बदला लेना है, जिन्होंने एक तहैया करके रखा हुआ है कि सैफ रहमान नियाजी सारी जिंदगी जेल में गुजारेगा, वो एक बुरा वक्त देखेगा और हम सिर्फ उस चीज को एंजॉय करेंगे। वो भूल गए कि ये सूली पे सिर्फ सैफ रहमान नियाजी नहीं चढ़ा हुआ, ये लाखों खानदान सूली के ऊपर चढ़े हुए हैं। ना उनको पहले एहसास था, ना उनको अब एहसास है। केस की शुरुआत भी उन्होंने की और इस अंजाम तक लाने में भी उनका एक मेजर रोल है। पास्ट में भी पैसा इस्तेमाल हुआ, अब जब उन्होंने देखा कि ये क्या हो गया, सैफ रहमान नियाजी बाहर भी आ गया, मामलात भी सेटल हो रहे हैं, लोग भी सेटिस्फाई हो रहे हैं, वो एक दफा फिर सरगर्म हुए और करोड़ों रुपए खर्च हो रहा है। करोड़ों रुपए खर्च हो रहा है किस चीज के ऊपर, कि कोई ऐसा तरीका अख्तियार किया जाए, किसी भी तरीके से कोई ऐसा लूप होल सामने आए, किसी भी बुनियाद पे सैफ रहमान नियाजी की बेल जो है वो रिजेक्ट करवा के उसको दोबारा अडयाला जेल में भेज देना चाहिए। और खुदा के बंदो, अगर सैफ रहमान खान नियाजी दोबारा अडयाला जेल जाता है, इन लाखों लोगों का क्या होगा? इनकी बद्दुआओं से आप लोग बच सकते? और फिर जो उनके आलाकार हैं, बीच में ऐसे मिडल मैन हैं जिन्होंने लाखों रुपए लिया और इस वक्त भी वो 45,000 रुपए मंथली लेके, मैं रिपीट करूंगा, लाखों रुपए लिया, अब 45,000 रुपए मंथली पे
وہ صرف غلاظت کے ڈھیر انڈیلتے ہیں ہم لوگوں پہ. پھر ایک ایسا مافیا ہے کہ جن کا فیملی سے کوئی تعلق نہیں ہے, جنہوں نے پہلے بھی سیف الرحمان نیازی کو بلیک میل کیا, جو آج بھی بلیک میل کر رہے ہیں, جنہوں نے اس وقت بھی چیلنجز دیے تھے کہ سیف الرحمان نیازی جیل کے اندر گلے گا, سڑے گا, ہم شناختی کارڈ پہ اپنے باپ کی جگہ سیف الرحمان نیازی کا نام لکھوائیں گے اگر یہ باہر آ گیا. وہ مافیا آج بھی سرگرم ہے. لہذا جب اپنے جو ان لاکھوں لوگوں کے بڑے ہی سنسیئر, بہت سنسیئر, ان کی ویڈیوز اٹھا کے دیکھے کہ انہوں نے کیا اپیل کی کہ جو سیف الرحمان نیازی کا دشمن ہے, جو سیف الرحمان نیازی کے خلاف کچھ کرنا چاہتے ہیں, ہم کرائے پہ حاضر ہیں, ہم سے رابطہ کریں, ہمیں وکیل کروا کے دیں, ہماری ہیلپ کریں. کیا ریکارڈ پہ یہ چیزیں موجود نہیں ہیں؟ شرم نہیں آتی صرف ایسے لوگوں کو کہ جنہوں نے اپنے آپ کو پیش کیا, الزام ہم پہ لگاتے. میں زیادہ بات نہیں کرنا چاہوں گا. راجہ ریاض نے کروڑوں روپے اس وقت دیکھے تھے جب آپ پیدا ہی نہیں ہوئے تھے. الحمدللہ راجہ ریاض نے 2003 میں جو پہلا گھر لیا تھا وہ اس وقت 87 لاکھ روپے کا تھا. اب آپ کو نہیں اگر راجہ ریاض کا پتہ, ٹکے ماریاں کرنے والوں کو آج کروڑوں روپے نظر آتے ہیں, لیکن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ میرے لیے آج بھی کروڑوں روپے کی کوئی ویلیو نہیں ہے. میں اگر کام کرتا ہوں تو کسی کاز کے لیے کرتا ہوں. میں اگر صاحب بھائی کے ساتھ شامل ہوا تھا تو ان 5 لاکھ لوگوں کے تحفظ کے لیے ہوا تھا, چونکہ اس شخص نے کہا تھا کہ میں خاندانی آدمی ہوں, میں مرد کا بچہ ہوں, میں کبھی پیٹھ نہیں دکھاؤں گا, میں ان کا آنا ٹکا ٹکا دوں گا. صرف وہ ایک مقصد تھا جو آج بھی میرے مد نظر ہے. ادروائز اگر میں نے کروڑوں روپے ہی اگر کمانے ہو تو دنیا میں اور کمپنیز مر گئی ہیں؟ نہیں ہے. کیا وہ کروڑوں روپے نہیں دیتے ہیں؟ کیا وہ بینیفٹس نہیں دیتے ہیں؟ اگر آپ جیسے ٹکے ٹکے کے جو لوگ ہیں, معذرت کے ساتھ جو ٹکے ماریاں کرتے ہیں, آپ سے مراد ہر ایک نہیں, جو ٹکے ماریاں کرتے ہیں, جو بکتے ہیں, جن کو ہر شخص بکا ہوا محسوس ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں شیشے میں اپنا شکل نظر آتی ہے. اگر آپ کو یہ آفرز ہوتی ہے تو کیا راجہ ریاض کو یہ آفرز نہیں ہوتی ہوں گی؟ کیا راجہ ریاض یہ آفر ایکسپٹ نہیں کر سکتا؟ کیا راجہ ریاض آج کوئی کمپنی جوائن نہیں کر سکتا؟ کیا راجہ ریاض نے ٹھیکہ لیا ہوا ہے؟ راجہ ریاض آج کسی کمپنی کو اگر جوائن کر لیتا تو مجھے یہ بتا دیں کہ کوئی شخص مجھے کوئی گلہ کر سکتا ہے؟ جو میرے بس میں ایک چیز تھی, جس حد تک ہم لوگ جا سکتے تھے, ہم لوگ گئے, ہم نے کیا. میں آج کوئی کمپنی جوائن کر لوں, کیا ہوگا؟ یہی گالیاں ہیں نا جو اس وقت آپ لوگ دے رہے ہیں نا. چلے میں کہتا ہوں جی یہی گالیاں جاری رہیں گی. میں الحمدللہ کروڑوں کو چھوڑے میں اربوں روپے کما سکتا ہوں, لیکن میری مجبوری یہ ہے کہ مجھ سے بار بار باپ چینج نہیں ہوتا. مجھ سے بار بار جسے کہتے ہیں نا کہ پینترے نہیں بدلے جا سکتے. میں اگر چلتا ہوں تو پھر میں آخری حد تک چلتا ہوں. دکھ صرف اس بات کا ہے ہم ایک سٹیج پہ ایک چیز کو لے کے آ رہے ہیں, دوسری طرف سے مجھے یہ بتا دیں کہ دھرنے والے دن سے لے کے آج دن تک کوئی سنگل ڈے خالی گیا جس میں دھمکیاں نہ دی گئی ہوں سوری, جس میں سیف الرحمان نیازی کو دھمکیاں نہ دی گئی ہوں, جس میں ہمیں دھمکیاں نہ دی گئی ہوں. دیکھیں تو صحیح, جو ڈیٹ آئی, کیا خواتین تو کیا حضرات, فیصلہ کن تاریخ آ گئی ہے, جیل جائیں گے, فلانا ہوگا, ٹیرا ہوگا. یہ نعرے کون مار رہا تھا؟ آج آپ اتنے اندھے ہو گئے, اتنے بہرے ہو گئے, آپ کو ان کی کوئی بات یاد نہیں ہے, اور آپ کو صرف اگر یاد ہے تو وہ راجہ ریاض اور ملک نوید یاد ہے. گزارش میں صرف اتنی کرنا چاہوں گا, جو ہمارے بس میں تھا ہم نے کر دیا. اپنے کانوں سے آپ نے سنا ڈاکٹر محمود مدنی فرام کراچی, جاوید بھائی, اسما, کس کس کا نام لوں, جنہوں نے جشن نہیں منائے کہ ہماری محنتیں رنگ لائی ہیں. ابھی تو یہ ہوا ہی کچھ نہیں, ادارے نے 2 نوٹسز جاری کر دیے ہیں. ہم سے پوچھتے ہیں کہ کیا کیا ہے ہم لوگوں نے.
आज भी क्या कहा गया, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बन के, चेयरमैन नैब बन के, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बन के जब भाषणबाजी होती है, ऐसे कर ले तो ठीक है, नहीं तो ये हो जाएगा, फलाना कर देंगे, टीरा कर देंगे, व्हाट इज दिस? भाई अपनी बात पे कायम रहें। जो हमारे बस में था हमने कर दिया, अब आगे आ जाते हैं। पैसे किसने देने? सैफुर रहमान न्याजी ने या मलिक नवीद और राजा रियाज ने देने? अल्लाह को हाजिर नाजिर जान के आप बताएं ना। दिलों का हाल रब बेहतर जानता है। आज दिन तक किसी सिंगल स्टेज पे भी एक सेकंड के लिए भी हमें यह फील नहीं हुआ कि सैफुर रहमान न्याजी जो है वो इन खानदानों के साथ कोई दो नंबरी करेगा। उसने हमेशा कहा कि मैंने अपनी कब्र में जाना है, मैंने अल्लाह को हिसाब देना है, मैं इनका आना आना टका टका पे करूंगा। अब मुझे सिर्फ इस चीज का जवाब दे दें कि जब हमें तो ग्रुपों से पता चला, हमें तो यूट्यूबर से पता चला कि भाई 2 नोटिस जारी हो चुके हैं, यही लोग ही बताते रहे कि हमने जनाब जो जिसे कहते हैं ना फतह के शादियाने बजाए गए, कह के लगाए गए, चहचहाए, भूल गए कि हम क्या हैं। भूल इसलिए गए कि खुद, मैं यहां एक बात और वाजे कर देना चाहता हूं कि जो फंड्स प्रोवाइड कर रहे हैं उन्होंने इनको अपनी अपनी आईडीज के 100% पैसे दे चुके हैं उनको कि ये पकड़े आपके पैसे। अब आपका काम यह है कि सैफुर रहमान न्याजी के पीछे पड़ जाए। टारगेट आपका यह होना चाहिए कि सैफुर रहमान न्याजी को जेल जाना चाहिए। रीजन कि अगर सैफुर रहमान न्याजी जेल चला जाता है तो ये पैसे इनके अब्बे ने देने हैं। कौन देगा इनको पैसे? इन लाखों लोगों के पैसे कौन देगा? हु इज रिस्पॉन्सिबल? जो उसको जेल भेजने के नारे लगाते हैं फिर खड़े होके कहे कि यस हम रिस्पॉन्सिबल हैं, हम देंगे पैसे। लेकिन बात वही है, चूंकि उधर का अगर कोई रुख करे तो आगे से मां बहन की गालियां देते हैं, अपना शजरा नसब दिखाते हैं। जिन्होंने हमसे वादे किए थे, राय साहब कमाल करते हैं, आपने बहुत अच्छा काम किया है, आप इसके ऊपर अमल तो करवाएं, देखे तो सही हम क्या करते हैं। आज वो उन्हीं की गोद में बैठे हुए हैं, आज वो उन्हीं का ही सवाल हमसे पूछते हैं उन्होंने क्या किया। आप अंधे हो, आपको नजर नहीं आ रहा कि उन्होंने क्या किया? गुजारिश सिर्फ इतनी करना चाहूंगा, जो हम कर सकते थे हमने किया। सैफ भाई को जब 6 तारीख को पता चला और अगलों ने स्ट्रेट फॉरवर्ड एक बात की कि भाई जी जिस चीज से आपको मना किया था, जिस चीज की वजह से आज आप इस स्टेज पे पहुंचे हो, आपने दोबारा ये काम शुरू कर दिया। अगर ये करते हो तो फिर अगला रेफरेंस आपके लिए तैयार है। गेट रेडी टू गो बैक टू अडाला जेल। आप बताएं, मैं आपसे पूछता हूं, अल्लाह को आपने जान देनी, क्या सैफुर रहमान न्याजी ओन करे, कहे कि ये सिक्योर इनेक्स मेरी है, या वो ओन करे कि यस सिक्योर इनेक्स इनको पैसे दे और मैं इनको पैसे दूंगा? क्योंकि वो तो सिर्फ जिसे कहते हैं एक ताल्लुक जोड़ना चाहते हैं, किसी भी तरीके से वो माने इस चीज को और वो उसको वापस अडाला जेल भेज दे। अगर आज सिक्योर इनेक्स इन लोगों को विड्रॉल देती है तो जानते हैं मैक्सिमम दूसरे या तीसरे दिन सैफुर रहमान न्याजी वापस अडयाला में होगा। जो कि उनका मकसद है, जो उनका मिशन है। स्टैंप पेपर लिखवाते हुए किस चीज का इख्तलाफ था? नहीं जी सिक्योर इनेक्स का नाम लिखे। हमें उस वक्त अंदाजा हो गया था कि ये चाह क्या रहे हैं, ये उस शख्स को वापस जेल भेजना चाह रहे हैं, जिसकी वजह से हम लोगों ने रिफ्यूज किया था कि रीजन कि एक बात से उस शख्स का कोई ताल्लुक ही नहीं है, कोई वास्ता ही नहीं है, उसका ताल्लुक उसके साथ जोड़ा जा रहा है। तो बात सिर्फ इतनी सी है, रस्ते दो, या तो सैफुर रहमान न्याजी सिक्योर इनेक्स को कहे और सिक्योर इनेक्स जो है वो उसके ऊपर विड्रॉल देना शुरू कर दे। बात बाज 1.5 से आने ये कहते हैं कि जी यूएसडीटी के जरिए देना ना, कौन सा ऐसा सबूत है? आज विड्रॉल स्टार्ट होते हैं तो क्या ग्रुपों में लला लला नहीं पड़ेगी? मेरा विड्रॉल आ गया, मेरा विड्रॉल आ गया। यही बेगैरत सिफ्त लोग जो है ये जाके इदारों को नहीं दिखाएंगे कि ये देखें जी ये विड्रॉल आया, जो पहले से ही इस तलाश में कि कोई तो वीक पॉइंट मिले। तो सूरत हाल ये है। अब आगे की तरफ मैं आना चाहूंगा, केस की सूरत हाल क्या है। ये मेरा तज्जिया और ये ज़हन में रखिएगा, मैं आज के बाद किसी किस्म की कोई जस्टिफिकेशन नहीं दूंगा। बिल्कुल
آپ جانیں, آپ کا کام جانیں. میں صرف ان لوگوں کو جسٹیفیکیشن بھی دوں گا, ان لوگوں سے مخاطب بھی ہوں گا جنہوں نے اللہ کے بعد سیف الرحمان نیازی پہ بھروسہ کیا, جنہوں نے اللہ کے بعد ملک نوید اور سنسیئر ٹاپ لیڈرشپ پہ بھروسہ کیا, جنہوں نے اللہ کے بعد مجھ پہ بھروسہ کیا. ہم ان کے پہلے بھی تابعدار تھے, آج بھی تابعدار ہیں, اور انشاءاللہ کل بھی تابعدار ہوں گے. میں اگر مخاطب ہوا تو میں صرف انہی سے ہی مخاطب ہوں گا, میں کسی اور سے مخاطب نہیں ہوں گا. میں اب آنا چاہوں گا کیس کی نوعیت کی طرف. کیس کی صورتحال کیا ہے, یہ میں اس لیے کرنا چاہ رہا ہوں تاکہ ریکارڈ پہ رہے. یہ الٹے ہو جائیں, یہ سیدھے ہو جائیں, یہ ایک مرتبہ پھر پیدا ہو کے آ جائے. یہ میرے الفاظ یاد رکھیے گا. اب ہونا کیا ہے, سیف الرحمان نیازی جو یہ جس طریقے سے یہ اس کو پھنسانا چاہ رہے تھے, اس نے سنگل ایک ڈکلیریشن دی, اداروں کی وارننگ پہ دی کہ میرا کسی کمپنی سے کوئی تعلق نہیں ہے, نہ میں کسی جگہ پہ کوئی گارنٹر ہوں. دیٹس آل. اب ہونا کیا ہے, کیس سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کامن سینس کی بات ہے. آج بھی جب یہ بغیرت لفظ یوز کرتے ہیں نا 116 ارب روپے کا, جا کے ذرا ہائی کورٹ میں جس ٹائم بیل ہوئی تھی صرف اسی کی ڈاکومنٹس پڑھ کے دیکھ لینا. اتنی عقل تو ہے نہیں کہ اس کے اوپر ملبہ کتنے کا ہے. خیر 116 ارب روپے کا ملبہ ڈالا گیا, 10 لاکھ روپے میں اس شخص کی ضمانت ہوئی, جس کو اللہ نے کوئی تھوڑی سی بھی عقل سے کوئی اگر نوازا ہے نا تو اس کو یہیں سے سمجھ آ جانی چاہیے کہ کیس کے اندر ہے کیا. نیب لاز بھی آ چکے ہیں. میرے اس تجزیے کو آن ریکارڈ رکھیے گا. سب سے پہلا کام کیا ہوگا, فرد جرم عائد ہو. سیکنڈ سٹیپ کیا ہوگا, چونکہ کیس کے اندر ہے ہی کچھ نہیں. یہ یاد رکھیے گا کہ یہ جسے کہتے ہیں نا کہ جو اگلا جو سٹیپ آنا ہے, وہ اگلا سٹیپ یہ ہوگا کہ جتنے شریک ملزمان ہیں جو کو ایکیوزڈ ہے, سب کو باعزت بری کر دیا جائے گا. جس دن ایک شخص بھی شریک ملزمان میں سے باعزت بری ہوا تو سمجھ لیجیے گا کہ پیچھے ایک لائن لگ گئی. اور اگر شریک ملزمان بری نہیں ہوتے ہیں تو پھر یقیناً اس کیس کے اندر کچھ ہے, کیونکہ ایسا تو ممکن نہیں ہے. یہ ایک میں آپ کو ایک سگنل دے رہا ہوں کہ اگر شریک ملزمان جو ہیں ان کی اگر ضمانتیں ہو جاتی ہیں, یس, پھر سمجھ لیجیے گا کہ اس کیس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے. جس دن شریک ملزمان کی باعزت بیعت ہو گئی تو پھر اس کے بعد, چونکہ اس کا مطلب کیا ہے, جو شریک ملزم ہیں وہ اگر بری ہوتے ہیں تو وہ ایز پر نیو نیب لاز ہوتے ہیں. نیو نیب لاز جو ہے وہ امپلیمنٹ ہو گئے ان کے اوپر, تو پھر وہی نیو نیب لاز کہتے ہیں کہ بینک اکاؤنٹس اور فریز پراپرٹیز چاہے ٹرائل چلتا رہے وہ اوپن ہو سکتے ہیں. اب یہ ٹی کریں, یہ پی کریں, یہ اداروں کے پاس جائیں, یہ سپریم کورٹ میں جائیں, یہ ہائی کورٹ میں جائیں, یہ جہاں ان کا دل چاہتا ہے. اور بہت سارے احباب کہتے ہیں ہمیں لینا آتا ہے ہم لے لیں گے. جی بالکل آپ لے سکتے ہیں بھائی. میں بڑا ایک کھلے لفظوں میں آج آپ کو ایک وضاحت کر دینا چاہوں گا. وہ تمام احباب, ہم ان تمام لوگوں کے احسان مانتے ہیں. میں اپنی بات کروں گا, جنہوں نے ہماری بات مانی, جو ہمارے ساتھ چلے, آگے چلنا چاہتے ہیں موسٹ ویلکم, نہیں چلنا چاہتے ہیں کم از کم میں ملک نوید ہم آپ کے احسان مند رہیں گے. آج کے بعد آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم غلط ہیں, آپ ٹھیک ہیں, آپ پیسے نکلوا سکتے ہیں, کسی بھی طریقے سے نکلوا سکتے ہیں, یو آر موسٹ ویلکم. جائیں آپ جا کے پیسے نکلوا لیں, گروپوں میں آ کے شیئر کر دیجئے گا جی ہم گئے تھے لے آئے ہیں, باقی تسی رہ گئے ہو. آپ نیب کے ذریعے لے سکتے ہیں, آپ اداروں کے ذریعے لے سکتے ہیں, آپ عدلیہ کے ذریعے لے سکتے ہیں. یہ یاد رکھیے گا, میں ونس اگین ریپیٹ کرنا چاہ رہا ہوں, سیف الرحمان نیازی آج بھی پاکستان کے اندر موجود ہے, اس کا نام ای سی ایل میں ہے, اس کا پاسپورٹ ضبط ہے, اس کا شناختی کارڈ بلاک ہے, اس کے کیس پہ ابھی فرد جرم عائد نہیں ہوا ہے, ابھی کچھ بھی نہیں گیا ہے. آپ اپنے تمام شوق پورے کر لیں, اور جب آپ وہاں سے لے آئیں گے, ان لاکھوں لوگوں کو آپ لے کے دیں گے, تو خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں ہمیں خوشی ہوگی. ریزن, مقصد کیا ہے, لاکھوں لوگوں کو اکاموڈیٹ کرنا, اینڈ دیٹس آل. تو یہ وہ چیز ہے کہ جس کے لیے ہم نے تگودو کی,
آپ بھی نام لے رہے ہیں کہ جی آپ بھی تگدو کر رہے ہیں. تو ایسی صورت میں ہونا کیا چاہیے ہے کہ آپ ان تمام چیزوں کا خیال رکھیں. جو چیزیں میں نے آپ کے سامنے پوائنٹ آؤٹ کی ہیں, آپ وہ تمام چیزیں دیکھیں. ہم نے کیا کیا؟ سیف الرحمان نیازی, اس نے کسی جگہ پہ کوئی انکار نہیں کیا. اگر ادارے اس شخص کو تنبیہ نہ کرتے, نہ اس نے پہلے انکار کیا, نہ اس